बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। बुरहान मुग़ल ने आज एक अजीब मसला उठाया। बुरहान मुग़ल एक लड़का है और वो कहते हैं कि सर आई लव टू वॉच योर वीडियोस एंड लर्न अ लॉट फ्रॉम यू। मैं वो खुशकिस्मत हूँ जो समझता है कि ज़रूर मेरी ज़िंदगी का ये सबसे बड़ा मसला आपसे हल हो जाएगा। और मैं स्टूडेंट हूँ और सीखने में मैं बहुत अच्छा हूँ, लेकिन जिस जगह मैं पढ़ता हूँ लड़के मेरा बहुत मजाक उड़ाते हैं और मुझे लड़कियों की तरह ट्रीट करते हैं। मैं बहुत परेशान हूँ, डिप्रेशन में हूँ, इसको अपनी बहुत बेइज्जती महसूस करता हूँ। कभी कभी उनके लफ्ज़ मेरे लिए जहरीली तलवारें बन के मुझे काटती हैं। मैं उन्हें बुरा भला कहना चाहता हूँ लेकिन अपनी ज़ुबान को गंदा नहीं करना चाहता। प्लीज़ मेरी मदद कीजिए, मैं ऐसे लोगों को कैसे फेस करूँ? नंबर 1। नंबर 2 ये कि मेरा बचपन लड़कियों में गुजरा है। अब इस बारे में अब मैं कुछ कर नहीं सकता, लेकिन उन सारी यादों का और बातों का और जो मैंने उनसे सीखा और जो जिस तौर पे मैं बोलता हूँ, उठता हूँ, इनफैक्ट वो मेरे अंदर है। कैसे उसको दूर करूँ? खातिन हज़रात, हमें दूसरों का मजाक उड़ाने में बड़ा मज़ा आता है और ऐसे बच्चे अगर कभी थोड़े से लड़कियों जैसे हों तो हम उनको ज़नानी कह के, ज़नखे कह के उनका मजाक उड़ाते हैं। उनके दिल का, उनकी रूह का जो उस वक्त आलम होता है उसका कभी ख्याल नहीं करते। ये नॉर्मल घरों के बच्चे होते हैं। अब जिन घरों में 7-7 बेटियां हों और एक बेटा आखिर में हो जाए तो आप सोचिए कि वो आमतौर पर 8वीं बेटी ही होती है। वैसा ही खूबसूरत, वैसा ही नाजुक। मुझे याद है मेरा एक पेशेंट मेरे पास आता था तो मैंने उसे कहा कि तुम्हें क्या प्रॉब्लम है? उसने कहा सर प्रॉब्लम तो बहुत सारे हैं लेकिन 2 बड़े प्रॉब्लम हैं। वो ये कि मेरे मुंह से जब मैं क्लास में बैठा होता हूँ तो बे-इख्तियार उई अल्लाह निकल जाता है। अच्छा, जब उई अल्लाह निकलता है तो साथ ही जो दोनों मेरे हाथ हैं ये भी ऐसे करके होते हैं। अच्छा, ये जो ऐसे करके साथ ही आपके कंधे, इतने सालों आपने अपनी बहनों को और लड़कियों को वैसे करते देखा। आप उनके साथ लूडो खेलते थे, आप उनके साथ जो इंडोर गेम्स थे, कैरम खेलते थे, तो वो लफ्ज़ आपने सीखे, वो डिक्शन सीखी। उस वक्त माँ को चाहिए था कि वो ये रोकती। मैं एक ऐसी वालदा से मिला कि जिनके 4 बेटियां और 2 बेटे थे और उन्होंने, जो आखिरी उनका बेटा था और बेटी थी, दोनों के आपस में बहुत मोहब्बत थी। तो उन्होंने मजाक में, उसको बेटा वहाँ नहीं था, उन्होंने कहा कि जिस रोज़ इसने पहली दफ़ा कहा कि मैं जाती हूँ उसके साथ, मैं खेलती हूँ, तो वेरी नेक्स्ट डे उन्होंने उसका स्कूल बदल दिया। पहले दोनों का एक ही स्कूल था, रास्ता बदल दिया, गाड़ी बदल दी। और इनफैक्ट जो अक्लमंदी होती है, दानिशमंदी होती है, ये मसले के शुरू में होती है। मसला बड़ा हो जाए, आप सोचिए नन्ना मुन्ना सा पौधा उसको निकाल के इधर से उधर आप कर दें, वो दोबारा से जड़ें पकड़ लेगा। जब तनावर दरख्त बन जाता है, पौधा बन जाता है, फिर बहुत मुश्किल हो जाता है। ये जो आदतें हैं ये भी बहुत जल्दी तनावर दरख्त बन जाती हैं और आपके अंदर पुख्तगी से अपनी जड़ें कर लेती हैं। अब इस बच्चे को प्रॉब्लम है, इसको नहीं, बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम होता है कि जो फेस नहीं कर सकते। कुछ अर्सा पहले मुझे एक ऐसे बेटे से वास्ता पड़ा कि जिसकी वालदा लिटरली रोती थी आंसुओं से, क्योंकि वो बच्चा 1.5 साल से घर बैठा हुआ था। एक बेहतरीन स्कूल में पढ़ता था और उसके क्लास फेलोज़ ने उसकी बुलिंग कर कर के, उसका जोक उड़ा के, यानी हर गंदा मजाक उससे कर, चूँकि वो बहुत खूबसूरत था। अभी उसकी ये जो मसें थी ये भी नहीं भीगी थी और कपड़े अच्छे पहनता था, ग्रूम था, गुड लुकिंग था। अब ये सारी चीज़ें उन्होंने उसके लिए एक तरह की गाली बना दी। वापस में बैठते थे तो उसको कभी कभी यहाँ काटा, कभी यहाँ काटा। बेवजह टच करने का जो मर्ज़ होता है ये उस बच्चे के लिए तो अजियत बन जाता है, उस बच्चे के लिए गाली बन जाता है। जब कोई उसे जानबूझ के ऐसे छूता है तो जो देख रहे होते हैं, इनफैक्ट उनको तो शायद फील भी ना होता हो, पर उस लम्हे उसके लिए तो मरने वाली जगह होती है और वो सोचता है कि ज़मीन फट जाए और मैं इसके अंदर समा जाऊँ। ऐसे कितने ही बच्चे जिनका मुझे इलाज करने का मौका मिला, इन बच्चों ने स्कूल छोड़ दिए, कुछ बच्चों ने पढ़ाइयाँ छोड़ दी और कुछ बच्चे ऐसे हुए जो ज़हनी मरीज़ बन गए। उन्हें वो मोमेंट्स याद आते, वो कभी नहीं भूल पाते। हम सोचते हैं कि किसी ने मजाक किया, किसी ने गाली दी, किसी ने छू लिया तो क्या फ़र्क पड़ा। ऐसा नहीं होता। ये जो ब्रेन है, ये जो दिमाग है इंसान का, ये इतना हसास है, इतना खूबसूरत है, इसके पूरे न्यूरॉन्स डिस्टर्ब हो जाते हैं। मेरे लिए ये बात हैरत की थी कि बाज़ डॉक्टर्स ऐसे हैं जो उस डिस्टर्ब न्यूरॉन्स को बाकायदा सेट करते हैं।
ہم کونسلنگ سے کرتے ہیں, سمجھانے سے کرتے ہیں, اس کے لیے رول پلے کرتے ہیں, 10 اس لیے کام کرتے ہیں, بہت ہوا تو NLP کر دیتے ہیں, کبھی کبھی ہپناٹائز کر دیتے ہیں, تو 90%, 92% تک کیس ٹھیک ہو جاتا ہے. لیکن بعض ایسے کرٹیکل ہو جاتے ہیں تو وہ ماں کے لیے بھی آزمائش, باپ کے لیے بھی آزمائش, پورے خاندان کے لیے. بچہ بڑا ہو رہا ہوتا ہے, پورا جوان بن جاتا ہے, داڑھی مونچھیں سب ہوتا ہے, لیکن اندر سے ایک ڈری ہوئی بھیڑ ہوتی ہے. اور ان چھوٹے چھوٹے ان بھیڑیوں کی وجہ سے جنہوں نے اسکول میں اس کے ساتھ یہ کیا ہوتا. اگر کسی بچے کے ساتھ ایسا مسئلہ ہو, وہ لڑکیوں میں زیادہ رہا ہو, اس کی بہنوں کو خیال کرنا چاہیے. یعنی انہیں یہ کمفرٹ زون میں نہیں رکھنا چاہیے کہ ہر وقت ان کے ساتھ ہو. یہ بچے جب بڑے ہوتے ہیں تو ایسے کیسز بھی میرے پاس آئے کہ لڑکیوں کے صابن کو یہ ہاتھ میں لے کے یہ دھیرے دھیرے گالوں کو لگا کے ٹچ کرتے ہیں. یعنی اندر سے لڑکا پن بھی ہوتا ہے, لیکن وہ جو لڑکی والی نزاکت ہے وہ بھی ان کے اندر رہتی ہے. سو ان کو فیس کرنے کی جو طاقت ہے وہ کہاں سے ملے گی؟ ان کے اپنے گھر سے, ان کے چند دوستوں سے جو ان کے ساتھ کھڑے ہو سکے. دیکھیں, دوستوں میں کیٹیگری وہ ہوتی ہے جو آپ جیسے ہوتے ہیں. بعض دوست ذرا تگڑے ہوتے ہیں, جسم کے بھی مضبوط, اور اگر وہ آپ کی عزت کرتے ہیں اور آپ سے سنسیئر ہوں تو ایک آدھ دوست آپ کے لیے سٹینڈ لے سکتا ہے. اس کی ایک جو بڑک ہوتی ہے یا دبکا ہوتا ہے وہی کافی ہوتا ہے. یہ لوگ باز آ جاتے ہیں. اسی طور پہ کوئی ٹیچر اگر انسان کے بچے ہوں اور کبھی وہ بھی بچوں کے مسائل کو سمجھا کریں اور صرف ان کو تنخواہیں لینے اور اپنی پروموشنیں کرنے اور کام نہ کرنے کے بہانے ڈھونڈنے کے علاوہ بھی کوئی کام اگر آتا ہو تو انہیں یہ کام ضرور کرنا چاہیے کہ ایسے بچوں کو زندگی سے جوڑے رکھیں, امید بنیں, ان کا سہارا بنیں. یہ بیچارے اگر زندگی سے ڈر گئے, ان احمقوں سے ڈر گئے اور ڈر جاتے ہیں, تو پھر وہ زندگی کے آنے والے ہر خوشی سے, ہر سکھ سے نہ صرف کٹ جاتے ہیں بلکہ اپنے آپ کو ایک ڈری ہوئی, کسی کوکون نہیں ہوتا بندہ اپنی کوکون میں. آپ نے اگر کچھوا دیکھا ہو تو اچھا خاصا سخت ہوتا ہے, لیکن جب وہ آپ کو دیکھتا ہے, ڈرتا ہے, تو اپنی گردن کو اس کوکون کے اندر لے جاتا ہے اور پھر موومنٹ کے قابل نہیں رہتا. وہ تو خیر پھر گردن نکال لیتا ہے, لیکن ایسے کیسز میں یہ بہت مشکل ہو جاتا ہے. یہ بچے بڑے ہو کر مرد نہیں بن پاتے, مردوں کی طرح بیہیو نہیں کر پاتے. ایون ان کی شادیاں ہو جائیں تو بھی ان کے اندر مردانہ پن یا جو مردوں والی صفت ہوتی ہے وہ نہیں ہو پاتی. چونکہ جب آپ یہ گرو کر رہے تھے ان دنوں آپ نے ان کو کونسل نہیں کیا, ان دنوں آپ نے ان کی ٹریٹمنٹ نہیں کی. کچھ چیزوں کو مان لینا چاہیے. یہ جب ایب نارملٹی آنے لگتی ہے تو پھر دیکھیں نا, ہاتھ میں اگر ذرا سا خارش ہونے لگے, ہمیں لگتا ہے کہ انفیکشن ہو گئی ہے, کوئی پرابلم, ہم اس کو ٹریٹ کرتے ہیں. ایک بندے کی عادت مزاج میں اتنی بڑی تبدیلی, وائٹل چینج آ جاتی ہے اور ہم اس کا انتظار کرتے رہتے ہیں کہ چلیں کچھ دنوں بعد ٹھیک ہو جائے گا. کوئی خرابی اپنے آپ وقت گزرنے کے باوجود بھی ٹھیک نہیں ہوتی. وہ اس بیٹیوں کے لیے, اس خاندان کے لیے اور اس ماں اور باپ کے لیے ایک آزمائش بن جاتا ہے. یہ جو بچہ ہے برہان, بیٹا اگر کبھی میرے پاس آؤ تو میرا خیال 2 سے 3 سیشن لگیں گے. ایک تو یہ کہ میں آپ کے جو جیسچرز ہیں ان کو بدل دوں گا, یا اگر آپ جہاں کہیں دور رہتے ہیں تو آپ کسی ایسے کنسلٹنٹ سے ملیں جو آپ کے جیسچرز اور پوسچر بدل دے. یعنی بنیادی طور پر اس وقت جو آپ کے لیے سب سے بڑی پریشانی کا باعث ہے وہ آپ کی شکل نہیں ہے, وہ آپ کے جیسچرز اور پوسچر ہیں. جب آپ لڑکیوں کی طرح بیہیو کرتے ہیں, موو کرتے ہیں, ظاہر ان کے اندر نزاکت ہوتی ہے تو لوگ تو اس کو بھی پھر اوئی اللہ نعرہ نزاکت لگاتے ہیں, تو آپ کے لیے امبیرسمنٹ ہوگی, بڑے ہونے کے بعد بھی ہوگی, پھر آپ بہت مشکل ہو جائے گی. تو بہتر ہے, اس پہ کچھ وقت لگے گا, انشاءاللہ العزیز چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں. آپ نے تو خود کہا کہ آپ بہت اچھے لرنر ہو, اور دوسرا یہ کہ آپ کو خود احساس ہے کہ دس از اے گرے ایریا. وین وی فیل دس از اے گرے ایریا وی کین سیٹل, وی کین ہینڈل, اینڈ آف کورس وی کین چینج اینڈ وی گیٹ دا الٹرنیٹیو فار دیٹ. آپ کے جیسچر بدل جائیں گے, پوسچر بدل جائیں گے, تو آپ لڑکوں کی طرح بات کرنے لگیں گے, انہی طرح اٹھنے لگیں گے, انہی طرح بیٹھنے لگیں گے انشاءاللہ العزیز. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.